ग्रीटिंग्स एंड वेलकम टू बियॉन्ड बिजनेस कोचिंग। मैं हूं काशिफ जोसेफ एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ। बहुत अरसे से आपके साथ वीडियो को शेयर नहीं की। कुछ मसरूफियत थी, कुछ आउट ऑफ कंट्री ट्रैवल था, प्लस उसके अलावा कुछ मुल्की हालात भी कुछ इस तरह के थे कि जिसमें काफ़ी चीज़ें अनप्लान जा रही थी और जो प्लान के मुताबिक था वो कुछ हो नहीं पा रहा था। लेकिन अब मैं आपके साथ दोबारा से एक रेगुलर वीडियोस के साथ रेगुलर रेगुलर कंटेंट के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ, ताकि वो वीडियोस जो कि आप देखना चाहते हैं, जो कि आपको मोटिवेट कर सकती हैं अपने कारोबार को बेहतर करने के लिए, अपने आप को बेहतर करने के लिए, एक माइंडसेट की तब्दीली के लिए, वो वीडियोस आपके सामने लेके आई जा सकें। मेरे बहुत से दोस्त, बहुत से लोग जो कि वीडियोस को सब्सक्राइब कर रहे हैं, वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ आपकी सपोर्ट का। और इसी तरह से हम आगे बढ़ते हुए आपके लिए बेहतर कंटेंट लेके आ सकते हैं। अगर आपने अभी भी कौ- अगर आपने अभी भी वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं आपको इनकरेज करूंगा कि ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। ये मेरे लिए एक मोटिवेशन है ताकि मैं आपके लिए बेहतर तौर पे कंटेंट ला सकूं। सो आज का हमारी वीडियो का टॉपिक है कि हम किस तरह से वो क्या वजह है कि दुनिया में सिर्फ 1% या 2% ही लोग बिलियनियर्स हैं और बाकी लोग बिलियनियर नहीं है। क्या उनमें और हम में क्या फ़र्क है? क्या आम इंसान उस तरह का क्यों नहीं बन सकता? क्या हम सारे उस तरह से क्यों नहीं हैं कि हम भी एक तरक्की की मनाजिल पे चले जाएं? मज़दूर तो बहुत ज़्यादा मज़दूरी करता है, मेहनत भी करता है, काम भी बहुत करता है, लेकिन उसकी वेज, उसकी इनकम बहुत कम होती है। हालाँकि एक शख्स जो कि शायद इतनी मेहनत नहीं करता, मज़दूर की तरह से पसीना नहीं बहाता, सारा दिन धूप में, गर्मी में नहीं रहता, लेकिन वो उससे कई गुना ज़्यादा पैसे कमा रहा है। वो क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसके ज़रिए से हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं? तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आपने देखा होगा अक्सर कि एक ट्रक ड्राइवर जो है वो सारा दिन अ, सामान एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है, ट्रांसपोर्ट का काम करता है, मुख्तलिफ शहरों में सामान को लेके जाता है, कई कई दिन तक सोता नहीं है और बहुत मेहनत करता है, लेकिन एक छोटी सी इनकम उसको मिलती है, हालांकि मेहनत बहुत ज़्यादा है। ये इसी तरह से एक और ड्राइवर है जो कि आप कह सकते हैं कि फार्मूला वन ड्राइवर है। और फार्मूला वन ड्राइवर सारा साल छुट्टी पे होता है, शायद एक या दो दफ़ा साल में वो काम करता है और करोड़ों रुपए वो कमा लेता है। ये क्या वजह है कि दोनों ड्राइवर हैं, दोनों काम एक तरह के कर रहे हैं, लेकिन दोनों इतने मुख्तलिफ क्यों वेज कमा रहे हैं? अगर आप कोई स्किल को हासिल करते हैं, अगर आप कोई स्किल को लेना चाहते हैं और कोई स्किल को अपने अंदर डेवलप करते हैं, तो कोशिश करें कि उसमें एक्सीलेंस के ऊपर जाएँ, कि आप उस स्किल को इस तरह से सीखें, आप उस स्किल पे इस तरह काम करें कि आपसे बेहतर कोई ना हो। अगर आपने एवरेज मीडियोकर तौर पे रहना है, अगर आपने एवरेज ही सक्सेस लेनी है, अगर आपने एवरेज स्किल्स को लेना है, तो आप किसी भी स्किल में होंगे, आप एक एवरेज तौर पे ही उसमें तरक्की करेंगे। लेकिन अगर आप उस स्किल में मास्टर करेंगे, अगर आपकी जो एक्सपर्टीज़ होंगी उस स्किल में बहुत ज़्यादा होंगी, आप उस स्किल को कंप्लीटली आपसे बेहतर कोई नहीं होगा और आप उसमें इतनी मेहनत करेंगे कि उस स्किल के लिए लोग आपके पास आएँ कि आप हमें सिखाएँ कि ये काम कैसे किया जाता है। तभी आप उस काम के ज़रिए अपने लिए एक बेहतर इनकम जनरेट कर सकते हैं और माशरे में अपनी एक बहुत रिस्पेक्टफुल और रेप्यूटेबल पोज़ीशन में आ सकते हैं। सो जो भी स्किल आपके पास है, चाहे वो कोई हैंडीमैन स्किल है, चाहे वो अपने हाथ से काम करना, प्लम्बिंग का स्किल है, आपके पास घर बनाने का स्किल है, आपके पास आईटी का स्किल है, आपके पास ड्राइविंग का स्किल है, जो भी स्किल आपके पास है, मैं आपको एनकरेज करूँगा अपने स्किल को बेहतरीन तौर पे लेके जाएँ। आपसे बेहतर उस स्किल में कोई ना हो। कोई भी शख्स उसमें ऐसा ना हो जो कि आप मार्केट में देखें और आप देखें कि वो आपसे बेहतर काम कर रहा है। चाहे वो टेक्नोलॉजी में हो। आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस ने हमारा बहुत सा काम आसान कर दिया है। हम शायद आज के दौर में बहुत लेड बैक हो गए हैं कि काफ़ी काम हमारा आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस कर देती है। लेकिन आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करने के लिए भी जो स्किल सेट्स रिक्वायर्ड है, उसको बेहतर तौर पे उसको अडैप्ट करने के लिए, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए, उसको लाइफ़ एप्लीकेशन के लिए जो-जो स्किल्स रिक्वायर्ड है, अगर आप अभी उसको सीख लेंगे, अगर आप उस पे अभी मास्टरी हासिल कर लेंगे, आई कैन गारंटी यू कि आप बहुत जल्द अपना मकाम ना सिर्फ मुल्क में बल्कि मुल्क से बाहर, पाकिस्तान से बाहर भी आप उसका मकाम एक बेहतर तौर पे बना सकते हैं। क्योंकि आपने उस स्किल को इतनी बेहतर तौर पे सीखा हुआ है कि आपसे बेहतर उस वक़्त मार्केट में कोई ना हो।
اسی طرح سے اگر آپ بیسک سکلز کی بات کریں، اگر آپ ویلڈنگ کا کام کر رہے ہیں، اگر آپ کو بیسک کام کر رہے ہیں، اگر آپ کارپینٹر ہیں، تو آپ کے سکل اتنا بہتر ہو، وہ اتنا انوویٹو ہو کہ آپ سے بہتر اس جگہ پہ، مارکیٹ میں، آپ کے علاقے میں، آپ کے شہر میں، آپ کے ملک میں کوئی نہ ہو۔ تو آپ دیکھیے کہ آپ کا سکل جو کہ آپ سمجھ رہے ہیں یہ تو بڑا چھوٹا سا سکل ہے، لیکن وہ آپ کو کتنی زیادہ ترقی دے سکتا ہے۔ ماسٹر شیف ایک بہت مشہور ٹی وی پروگرام ہے جو کہ آتا ہے، اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو ڈیوڈ گارڈن جو ہے وہ مختلف ریسیپیز کو بناتا ہے۔ دیکھنے میں تو ایک شیف ہے، لیکن اس نے اپنے آپ کو اتنا زیادہ ایکسپرٹ کر لیا ہے اس اپنی اسکل میں کہ دنیا میں اس سے بہتر کوئی نہیں ہے۔ اور وہ اپنے جو لوگوں کو جس طرح سکھاتا ہے، جو ٹرین کرتا ہے، تو دنیا میں جو شوز کرتا ہے، ہی چارجز اپروکسیمیٹلی $1 million فار دیٹ۔ تو $1 million ایک کھانا بنانے کے لیے کر رہا ہے، اور اگر آپ دیکھیں گزارے والا کام کرے تو شاید وہ 1000 2000 3000 یا 5000 روپے ہی کما سکے گا، لیکن ہی از میکنگ $1 million آؤٹ آف اٹ فرام ون شو، فرام ایچ ایپیسوڈ آئی تھنک دیکھ۔ اور یہ اس نے اپنے اسکل کو میسٹر کیا ہے، اپنے اسکل کو اتنا بہتر کیا ہے کہ اب لوگ اس کے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں۔ سو اپنے اسکل سیٹ پہ ضرور کام کریں۔ آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ چاہے ہاتھ سے کام کرتے ہیں، چاہے آپ آئی ٹی کی فیلڈ میں ہیں، چاہے آپ ڈرائیونگ میں ہیں، چاہے آپ کسی بھی دنیا کی فیلڈ میں، آپ کوشش کریں کہ آپ سے بہتر کوئی نہ ہو۔ آپ جو بھی کام کریں اس میں آپ بہترین ہو، آپ سے بہتر کوئی نظر نہ آئے، تبھی آپ ترقی کے منازل کو حاصل کرتے رہیں گے، تبھی آپ اس اپنے سکل سے اپنے لیے ایک بہتر مستقبل کو قائم کر سکتے ہیں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندان کے لیے ایک بہتر فیوچر کو پلان کر سکتے ہیں۔ تو وہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب آپ کے سکلز میں آپ کے پاس میسٹری ہو۔ اسی طرح سے آن لائن کام کرنے میں، اگر آن لائن بھی آپ کام کریں، جو بھی سکلز اس کے ریکوائرڈ ہیں، اپنے آپ کو روز بروز اپنے آپ کو پرکھیں تاکہ آپ سکلز میں اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کر سکیں۔ مائنڈ سیٹ، اس کے لیے ایک مائنڈ سیٹ کی ضرورت ہے کہ آپ کس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، کس طرح سے آپ اڈیپٹ کرتے ہیں۔ سکلز ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں، لیکن ہر ایک کی اس کی اپلیکیشن، لائف اپلیکیشن فرق ہے، جو کہ مائنڈ سیٹ سے آتا ہے۔ اگر آپ کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ میں نے بہترین جانا ہے، میں نے آن دا ٹاپ رہنا ہے، میں نے سب سے اوپر جانا ہے، تو آپ اس اسکل پہ روز اپنے آپ کو پہ کام کرتے ہیں، آپ روز اپنا احتساب کرتے ہیں، آپ روز دیکھتے ہیں کہ آج میں نے کیا کیا، میں کیا بہتر کر سکتا تھا، اور کس طرح سے میں اپنی زندگی کو اگلے دن کے لیے بہتر کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں۔ خود احتسابی بہت ضروری ہے۔ آپ اپنی خود احتسابی کریں، اپنے آپ کو پرکھیں، اپنے آپ کو جانچیں، اور ساتھ ساتھ اپنے سکلز کو بہتر کرتے رہیں۔ کوشش کریں کہ آپ کا آج آپ کے گزرے والے ہوئے کل سے، اور آپ کا آنے والے کل آپ کے آج سے بہتر ہو، تبھی آپ پروگریسولی اپنے آپ کو گرو کر سکتے ہیں، پروگریسولی آپ انکریز ہو سکتے ہیں، اور پروگریسولی اپنے آپ کو امپروو کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے سکلز پہ کام کریں، لیٹسٹ ٹیکنالوجیز، لیٹسٹ جو بھی اس میں انوویشن ہو رہی ہے اس کو سیکھیں، اس کو دیکھیں، دنیا میں اس اسکل کے مطابق کیا کیا کام ہو رہا ہے، آپ اس کو سیکھیں، اور تبھی آپ اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں۔ گزارا مائنڈ سیٹ سے باہر نکلیں۔ جب آپ گزارا مائنڈ سیٹ سے انٹرپرینوریل مائنڈ سیٹ کی طرف آئیں گے، تبھی آپ ایک انٹرپرینور کی طرح ترقی کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ جو بھی اسکل آپ کے پاس ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے، چاہے وہ بڑا ہے، چاہے وہ ہاتھ سے کام کرنے کے لیے، چاہے وہ ٹیکنالوجی کا ہے، چاہے وہ اسپیس میں ہے، چاہے وہ کسی طرح سے بھی ہے، آپ اپنے اسکل میں بہترین رہیں، آپ سے بہتر کوئی نہ ہو، اور آپ دیکھیے گا کہ ایک دن آئے گا کہ لوگ آپ کے پیچھے پیچھے ہوں گے، اور آپ کے پاس شاید ان کو دینے کو وقت نہ ہو۔ اسٹے ٹیون، گاڈ بلیس یو۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی۔